बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों मेरी अल्लाह पाक से ये दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको खैर व आफियत से रखे। तो दोस्तों सबसे पहले शुक्रिया उन दोस्तों का जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। तो जो नए हैं उनसे मेरी ये गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बन जाए मेरे चैनल के मेंबर। दोस्तों आप वीडियो देख रहे हैं, वीडियो के नीचे एक लाल रंग का बटन है, आपने उसको दबा देना है और साथ वाले बेल आइकॉन को भी दबा देना है और आल पर क्लिक करना है ताकि मैं यूं ही कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको फौरन मिल जाए। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए एक वजीफा और एक नक्श लेकर हाजिर हुआ हूं। ये है एक गारिया कई घरों में फसाद डलवाने के लिए, दो अफराद में तफरका, जुदाई, मगलूबी, दुश्मनान, जुबान बंदी, अकल बंदी, शहद बंदी, मियाँ बीवी में तलाक करवाने के लिए। तो दोस्तों मैंने पहले एक वीडियो अपलोड की थी शोहर से तलाक लेने के लिए। कुछ दोस्तों ने मुझे कमेंट्स किए थे कि अमल साहब आप इस तरह के अमल क्यों बताते हैं। तो मेरा भाई असल में मसला ये है कि देखें फैक्ट्रियों में गाड़ियां बनती हैं, रोज़ाना कितने एक्सीडेंट होते हैं, कितनी मौतें वाक़या हो जाती हैं। तो क्या आज तक किसी फैक्ट्री ने गाड़ी बनाना बंद कर दी? कभी नहीं की। तो दोस्तों ये जो तलाक वाला मसला है ये कौन सा कोई ऐसा मसला था कि मैंने बताया और उसी पर तलाक़ें हुए? दुनिया में हज़ारों लाखों तलाक़ें रोज़ होती हैं। तो ये इसलिए अमलियात बताए जाते हैं कि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि औरत तलाक लेने से घबरा रही होती है कि रिश्तेदारी ख़त्म हो जाएगी, बाज़ दफ़ा मियाँ तलाक देने से घबरा रहा होता है कि रिश्तेदारी ख़त्म हो जाएगी। तो इसलिए ये अमलियात बताए जाते हैं कि ये सब काम जो है ना वो आसान तरीके से हल हो जाए। इस तरह के वे जो है वो मौका बन जाए कि नाराज़गी भी ना हो घरों में और वो अपना जो है उनका मसला भी हल हो जाए। तो दोस्तों ये जो मैंने बताया है सारा आपको मसला, आए इसको देखते हैं कि इसको करना कैसे है। तो ये जो मैं आगे चलकर आपको नक्श दिखाऊंगा ये बहुत ही कामल नक्श है, लेकिन सबसे जो ज़रूरी बात है वो मैं आपको यहाँ ये बताता चलूँ। इस नक्श का मैं आपको इस मसले का तोड़ भी बताऊंगा, इसका हल भी बताऊंगा कि अगर कोई पहले से ऐसे अमलियात में मुब्तला हो तो वो इस अमल का तोड़ कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों ये एक ऐसा नक्शा है कि इसको आपने ऐसे आजमाइश के लिए भी नहीं करना, क्योंकि ये अपना असर दिखाए बिना नहीं रहता। बहुत ही कामल नक्शा है। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी लेकिन मैं आपको जो तरीका बताऊंगा वो बहुत ही ज़बरदस्त तरीका है और जो बातें भी मैंने आपको पहले बताई हैं उनमें से किसी किस्म के लिए भी आप इस नक्श को करेंगे तो इसको 100% दुरुस्त पाएंगे। दोस्तों सबसे पहली बात यह है कि मैं कुछ भी फेक नहीं बताता या किसी यूट्यूबर से देख कर किसी दूसरे वज़ाइफ वगैरह नहीं बताता। मैं सिर्फ आपको वही वज़ाइफ बताता हूँ जिनको मैंने आजमाया हुआ होता है। जिनको मैंने आजमाया नहीं होता वो मैं बिल्कुल नहीं दिखाता। देखिए दोस्तों मैं भी इंसान हूँ, मुझसे भी गलतियाँ सरजद होती हैं। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि मैं अगर कोई काम करता हूँ तो वो मुझसे भी नहीं होता, लेकिन उसका ये मकसद नहीं है कि कोई वजीफ़ा पढ़ना है तो वो मुझसे नहीं हुआ तो मैं उस वजीफ़े पर शक नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे अपनी कमियों कोताहियों देखना होगा कि मुझसे कहाँ गलती और कोताही हुई है। क्योंकि जो इस तरह के वज़ाइफ होते हैं या अमल होते हैं वो हमारी अपनी गलतियों से ज़ाया होते हैं। तो वजीफ़ा कोई भी करें या नक्श वगैरह लिखें तो उसको पूरे यकीन के साथ लिखें, क्योंकि शक जो है वो वज़ाइफ को और अमल को ज़ाया कर देता है। तो इस तरह के अगर आपने नक्श वगैरह लिखने हैं या वज़ाइफ करने हैं तो उसके लिए मैंने अक्सर आपसे कहा है कि आप अपना सदका दे लिया करें, तो फिर ऐसे काम किया करें तो इंशाल्लाह काम जल्दी हो जाता है। तो ये जो मैं आगे चलकर आपको नक्श कामल दिखाऊंगा इसको आपने करना कैसे कि इस नक्श को आपने दिन, हफ्ता या मंगल, जब कमर जाहिल में नजर तरबी या मुकाबला हो, जब जाहिल के 27, 30 या सौर के 11 या जोजा के 5, 19 या सुमला के 4 दर्जा पर मुस्तकीम हो और कमर की नज़र तरबी हो, तब इस नक्श को सरसों के तेल में नीली या काली स्याही मिलाकर थोड़ा सा सिरका डालकर एक अदद से के तकले से लिखना है। और जो पुतले जो मैं आपको नक्श दिखाऊंगा आगे चल पर, और जो पुतले दोनों अतराफ बने हैं इनके दिल के ऊपर मतलूब बमा वालदा और नाम साइल बमा वालदा दोनों लिखें। जब नक्श मुकम्मल हो जाए तो एक अदद देसी मुर्गे का दिल और एक अदद देसी मुर्गी का दिल। ये इस सूरत में जब दोनों में नफाक, फसाद और तलाक करवानी हो। अगर फरीकैन में से दोनों ही मर्द हो या दोनों ही औरतें हों तो फिर इस मकसद से 2 दिल सिर्फ नर या सिर्फ मादा के लिए जाए।
اگر آپ نے 2 مردوں کے لیے کرنا تو پھر آپ کو 2 دیسی مرغوں کے دل، اور اگر آپ نے 2 عورتوں میں جدائی وغیرہ کروانی ہو تو پھر 2 دیسی عدد مرغیوں کے دل۔ اس نقش کو تیار کرنا ہوگا۔ اس نقش کو بند کرنے سے پہلے بلادر، نشادر، شنگرف، گندک اور گوگل کی دھنی اتنی دی جائے کہ ان کاغذوں میں رچ بس جائے۔ پھر تویز کی طرح بند کر کے پلاسٹک میں لپیٹ کر دل کے ساتھ رکھ کر 3 سوئیاں اس طریقے سے گرم کر کے لگائی جائیں جس پر 786 مرتبہ بسم اللہ شریف ہر سوئی پر پڑی ہو۔ ان تینوں سوئیوں کو اس طریقے سے لگایا جائے کہ تویز سے گزر کر دل میں گھس جائے۔ اس طرح عمل کرنے کے بعد ان نقوش کو قبرستان میں صاف جگہ پر دفن کیا جائے۔ جو مقصد میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، جو آپ نے اوپر لکھے ہوں گے، ان میں 100% کامیابی حاصل ہوگی اور ناکامی شرط یا کسی بھی صورت میں نہیں ہوگی۔ کسی عورت کو بانجھ کرنے کے لیے ایک پتلے پر اس عورت کا نام بما والدہ اور اس کے شوہر کا نام بما والدہ لکھ کر، جیسا میں نے آپ کو پہلے بتا دیا ہے، اس طریقے کے مطابق عمل کیا جائے، عورت بانجھ ہو جائے گی اور دنیاوی چاہے کتنے بھی علاج کروا لے اولاد پیدا کرنے کے قابل نہیں رہے گی۔ اگر کسی گھر میں فتنہ فساد برپا کرنا ہو تو جو بڑے گھر کے سربراہ ہوں صرف ان کے نام دونوں پتلوں کے بما والدہ لکھ کر بتائے گئے طریقے کے مطابق، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتا دیا، عمل کر کے ان کے گھروں میں ہی دفن کر دیا جائے۔ چند دنوں کے اندر ہنستا بستا گھر اجڑ جائے گا۔ 2 پیار کرنے والوں کے دلوں میں نفاق اور دشمنی پیدا کرنے اور ان کے درمیان خونی عداوت ڈالنے کے لیے اس نقش کے اندر بنائے گئے پتلوں کے دلوں پر نام دونوں افراد کا بما والدہ اور عمل اس طریقے سے کر کے، جیسا میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، ان میں سے کسی ایک کے گھر میں دفن کر دیا جائے۔ نتیجہ خود بخود سامنے آ جائے گا۔ مغلوبی دشمن کے لیے ایک پتلے پر دشمن کا نام بما والدہ اور ایک پر اس کی ماں کا نام بما والدہ لکھ کر، جیسا میں پہلے آپ کو طریقہ بتا چکا ہوں، اسی طریقے کے مطابق عمل کر کے اس عمل کو آگ کے پاس اس طریقے سے دفن کیا جائے کہ صرف آگ کی حرارت پہنچتی رہے۔ طلاق کروانے کے لیے ایک پتلے پر نام دلہن بما والدہ اور ایک پر نام دولہا بما والدہ لکھ کر، پہلے والے طریقے پر جیسا میں نے آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، اسی طریقے کے مطابق عمل کر کے اس عمل کو آگ جلنے والی جگہ پر احتیاط سے رکھے تاکہ ان کو آگ کی جو حرارت ہے وہ جلا نہ سکے، صرف ان کو ہلکی ہلکی آگ کی تپش پہنچتی رہے۔ چند دنوں میں ایسے اسباب پیدا ہوں گے جس سے طلاق ہو جائے گی۔ تو دوستو پلیز میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑ کر یہ عرض کرتا ہوں، اس عمل کو جائز مقصد کے لیے کیا جائے، نجائز ہرگز نہ کیا جائے۔ اگر آپ نجائز کریں گے تو اللہ کی پکڑ میں آ جائیں گے۔ کسی کے ہنستے بستے گھر کو مت اجاڑیے گا، اللہ پاک ناراض ہوتے ہیں، کیونکہ نجائز کرنا بہت بڑا گناہ ہے اور گناہ سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو دوستو جیسا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس عمل کا میں آپ کو توڑ بھی بتاؤں گا، تو اس کا میں آپ کو توڑ بتانے لگا ہوں۔ اگر کوئی ویسے ہی اس عمل کو کر بیٹھے یا کوئی پہلے سے اس عمل کی تسخیر میں مبتلا ہو چکا ہو تو سب سے پہلے اس نے کیا کرنا ہے کہ میں نے اس سے پہلے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی جس میں میں نے نقش بسم اللہ شریف کا بتایا تھا، اس کا میں لنک اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ تو آپ نے بسم اللہ شریف والے نقش کو مٹی کی کنالی پر خود کالی سیاہی سے بنا لیں اور اس میں گلاب کا عرق ڈال کر مریض کو پلانے کے بعد اسی وقت سادہ پانی ڈال کر مریض کے ہاتھ پاؤں اور سر پر ڈالا جائے۔ پانی کی بے ادبی نہ کی جائے۔ 7 دن اسی عمل کو کیا جائے۔ 8ویں روز اس نقش کو دوبارہ زعفران سے لکھ کر نام مریض بما والدہ لکھ کر مریض کے گلے میں پہنا دیا جائے۔ اس عمل کا توڑ ہو جائے گا اور آئندہ کے لیے اس کی تسخیر سے نکل جائے گا، لیکن اس کے ساتھ مسلسل ہر وقت زبان پر بسم اللہ الرحمن الرحیم کو باکثرت ورد کرتے رہنا چاہیے۔ تو انشاءاللہ اس طرح کی جو کوئی مسئلہ مسائل ہوگا وہ ختم ہو جائے گا۔ تو دوستو یہ میں نے آپ کو توڑ بھی بتا دیا اس عمل کا۔ تو دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کو ضرورت نہ ہو، کسی اور دوست کو ضرورت ہو تو اس کا بھلا ہو جائے گا اور وہ دعائیں دے گا آپ کو بھی اور مجھے بھی۔ تو دوستو جیسا کہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، اس بار بھی کہوں گا
کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ میاں ناصر۔